नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहीम। इस्लामी साल के 12 महीनों में 4 महीने ऐसे हैं जिनको हुर्मत वाले महीने कहा गया है। इन महीनों की हुर्मत सदियों से हर उम्मत में मुकद्दम चली आ रही है। इन 4 महीनों में यानी जो हुर्मत वाले महीने हैं, पहला महीना है माह रजब जो अलग थलग है, बाकी तीनों महीने इकट्ठे हैं। उन तीनों महीनों में पहला महीना है ज़िकादा, दूसरा महीना है जुल्हज्जा और तीसरा महीना है माह मुहर्रमुल हराम। यूँ ये 4 महीने हुर्मत वाले महीने कहलवाते हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने माह मुहर्रमुल हराम के बारे में इरशाद फरमाया है। सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस हदीस पाक को रवायत किया है कि जिसने माह मुहर्रमुल हराम की ताज़ीम की, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको जन्नत में दाखिल फरमाएगा और उसको इज़्ज़ो तकरीम से नवाजेगा। फिर अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि माह मुहर्रम अल्लाह का महीना है, इसकी ताज़ीम करो, इसकी ताज़ीम करो। जिसने माह मुहर्रम की ताज़ीम की, अल्लाह उसको जहन्नम से बरी फरमा देगा। अब अल्लाह सवाल ये है कि माह मुहर्रम की ताज़ीम से क्या मुराद है? माह मुहर्रम की ताज़ीम से मुराद ये है कि हम मासियत से बाज आ जाएं, गुनाहों से बाज आ जाएं। जो गुनाह गैर मुहर्रम में हम करते रहे, मुहर्रम में उन गुनाहों से तौबा करने, उन गुनाहों से बचने वाले बन जाएं। ये माह मुहर्रम की ताज़ीम है या हुर्मत वाले महीने की ये ताज़ीम है। इन मुबारक अयाम को यानी माह मुहर्रमुल हराम के पहले अशरा को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यौम अशूरा से फजीलत बख्शी है। हमने इस अशरे को फ़र्ज़ इबादात के बाद नफली आमाल के ज़रिए कीमती बनाना है ताकि इस अशरे के ज़्यादा से ज़्यादा फ़िज़ो बरक़ात से हम नफ़ा उठाने वाले बन जाएं। जब हम नफली इबादात को या नफली आमाल को अपने मकासद ज़हन में रख के करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ इन मुबारक रातों में या इन मुबारक दिनों में जो भी दुआ करोगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी दुआ को शर्फ़ कबूलियत अता फरमाएगा। इसलिए दुनिया भर में आपस में जो लोग सुन रहे हैं, जिनके दुनिया के मकासद हैं, दुनिया की परेशानियां हैं, घर में बेटियां बैठी हुई हैं रिश्तों के इंतज़ार में, या बेटे पढ़ गए हैं लेकिन कोई रोज़गार नहीं है, या आप माली तंगदस्ती का खुद शिकार हैं, कर्ज में जकड़े हैं, हालात में पकड़े हैं, या जादू ने आपको हलाक करके रख दिया है, या पहले आप वज़ाइफ कर करके रजत का शिकार हो गए हैं, या किसी भी चैनल से आने वाली नेगेटिव एनर्जी ने आपको उजाड़ कर रख दिया है, आपके चारों पोल्स को ब्लॉक कर दिया है। अल्लाह वालों, अगर अपनी दुनिया बनाना चाहते हो तो माह मुहर्रमुल हराम के पहले अशरे को कीमती बना लो आमाल के जरिए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपके तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। और अगर आप महज अजर व सवाब चाहते हो, अपनी आखिरत बनाना चाहते हो, रूहानियत चाहते हो, अल्लाह का कुर्ब चाहते हो, अल्लाह की मार्फत चाहते हो और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की गुलामी चाहते हो, तो फ़र्ज़ आमाल के बाद या फ़र्ज़ इबादात के बाद वो आमाल जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी उम्मत को तलकीन फरमाए हैं, उन आमाल को करो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रूहानियत भी अता फरमाएगा, अपना कुर्ब भी अता फरमाएगा, अपनी मार्फत भी अता फरमाएगा और अपने महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत भी अता फरमाएगा। बस इस महीने में और अगले महीने यानी मुहर्रमुल हराम में और माह सफ़र में अमलियात वालों के लिए कोई बात नहीं होगी। अब हज़रात ने सुना कि मैंने रूहानी इलाज मुआलजे की बात की है, मैंने दुनिया की बात की है या आखिरत की बात की है, यानी रूहानियत की बात की है। आमलीन हज़रात के लिए ये जो 60 दिन है कमो पेश, माह मुहर्रम और माह सफ़र, कोई अमल वो नहीं कर सकते। इसलिए दुनिया भर में जो लोग हमारे साथ वाबस्ता हैं, अगर वो पर तोल रहे हैं, इरादा कर रहे हैं, नीयत कर रहे हैं कि हम नए साल में यानी माह मुहर्रम में किसी अमल की ज़कात देंगे या माह सफ़र में दूसरे महीने में हम किसी अमल की ज़कात देंगे, तो हरगिज़ इन 2 माह के अंदर किसी भी अमल की आपने ज़कात नहीं देनी। जो भी अमल ऐसा है जिसकी आप ज़कात देना चाहते हैं या रियाज़त, मुजाहिदा, चिल्ला कशी करना चाहते हैं, इन
इन 2 महीनों के अंदर आपने ऐसा कोई अमल नहीं करना। इन 2 महीनों में जो अमूमी आमाल हैं, दुनिया बनाने के लिए या दुनिया के मसाइल हल करने के लिए या रूहानी इलाज मुआवजा के लिए, वो तो आप करेंगे और करते रहेंगे और कर सकते हैं। इसी तरह आप वो अमाल भी कर सकते हैं जो रूहानियत को बढ़ाते हैं, क्योंकि ये मुबारक घड़ियां हैं, फ्यूज़ो बरक़ात वाली घड़ियां हैं। आप कुर्ब के लिए, मार्फत के लिए, हुजूर की गुलामी के लिए, अजर व सवाब के लिए, कब्र हशर के लिए आप आमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़कात देने वाले आमाल नहीं कर सकते। जहाँ ये घड़ियाँ फ्यूज़ो बरक़ात वाली हैं, वहीं ज़मीनी और आसमानी आफ़ात व बलियात का नज़ूल भी बहुत ज़्यादा मामूल से बढ़ जाता है। तो जब हम रियासत करते हैं, चिल्लाकशी करते हैं या किसी अमल की ज़कात देते हैं, एक तो उस अमल की वजह से आजमाइशें बढ़ जाती हैं, मुसीबतें बढ़ जाती हैं, तकलीफ़ें बढ़ जाती हैं, गम बढ़ जाते हैं। और साथ अगर महीना होगा माह मुहर्रम या महीना होगा माह सफ़र, तो इतनी बलाएं आपके ऊपर नाज़िल होंगी, इतनी मुसीबतों में आप फंस जाएंगे कि आपका अमल टूट भी सकता है या आप दिल बर्दाश्ता भी हो सकते हैं। इसलिए अहले इल्म या साहब अमल हजरात माह मुहर्रम में या माह सफ़र में अमल की ज़कात देने से मना करते हैं। तो मैंने भी आप हजरात को मना किया है कि इन 2 महीनों में आपने किसी भी अमल की ज़कात देने का इरादा नहीं करना। मामूल के मुताबिक जो आमाल मैं बताता जाऊँगा माह मुहर्रम में और माह सफ़र में, अगर तो इलाज मुआवजा कर रहे हो उसके साथ वो आप आमाल कर सकते हो, और या फिर अजर व सवाब के लिए, दुनिया और आखिरत के लिए आप कर सकते हैं, कब्र हशर के लिए कर सकते हैं, अल्लाह के कुर्ब और मार्फत के लिए कर सकते हैं, और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की गुलामी के लिए कर सकते हैं। आमिल बनने के लिए आप कोई अमल इन 2 माह में नहीं कर सकते। अब माह मुहर्रम के पहले अशरा में जो फ़र्ज इबादत हैं वो तो अपनी जगह पे हैं। गैर मुहर्रम हो, गैर रमज़ान हो या कोई भी महीना हो, वो इबादत तो हमने करनी ही करनी है। अब माह मुहर्रम के पहले अशरा में फ़र्ज़ इबादत के बाद वो आमाल जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अता किए हैं या अपनी उम्मत को तलकीन की हैं, यानी नफली आमाल, हमने वो कौन कौन से करने हैं। उनमें से पहला अमल जो आज मैं बताने जा रहा हूँ वो है माह मुहर्रमुल हराम के नफली रोज़े। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिसने माह ज़ुल्हज्जा की आखिरी तारीख का रोज़ा रखा, फिर उधर से मुहर्रमुल हराम की यकम का रोज़ा रखा, यानी जिस दिन आपने चांद देखा अगले दिन रोज़ा मुहर्रम का रख लिया। ज़ुल्हज्जा का आखिरी रोज़ा, साल का आखिरी रोज़ा और साल का पहला रोज़ा। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह उसको साल भर के रोज़ों का सवाब अता फरमाएगा और उसके 60 साल के गुनाहों को माफ़ फरमा देगा। अब अल्लाह वालों, ये पहला अमल है जो हमने करने का एहतमाम करना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे भी, दुनिया भर में जो लोग सुन रहे हैं, सबको माह ज़ुल्हज्जा का आखिरी रोज़ा और यकम मुहर्रमुल हराम का रोज़ा रखने की तौफीक अता फरमाए। फिर अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिसने यकम मुहर्रमुल हराम का रोज़ा रखा, 10 मुहर्रमुल हराम का रोज़ा रखा, फिर आखिरी मुहर्रमुल हराम का रोज़ा रखा। बात समझ आ रही है? यानी पहला रोज़ा, दरमियान में फिर एक रोज़ा, फिर आखिरी रोज़ा, यकम मुहर्रमुल हराम का रोज़ा, 10 मुहर्रमुल हराम का रोज़ा और आखिरी मुहर्रमुल हराम का रोज़ा। चाहे चांद 29 का हो, चाहे चांद 30 का हो, क्या मिलेगा? अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जिसने माह मुहर्रमुल हराम के 3 रोज़े रखे, एक अव्वल, एक दरमियान में और एक आखिर में, अल्लाह उसको 30 महल अता फरमाएगा। अल्लाह उसको 30 महल अता फरमाएगा और हर महल में 30 हुजरे होंगे और दर्जा बदर्जा होंगे, यानी हर हुजरा पहले वाले से ज़्यादा खूबसूरत होगा, यानी ज़्यादा कीमती होगा, ज़्यादा हीरे जवाहरात से मुज़य्यन होगा। इसी तरह अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि उनके नीचे नहरें बह रही होंगी, हुरो गिलमान खिदमत पर मामूर होंगे। किन के लिए? जो माह मुहर्रमुल हराम के 3 रोज़े रखेंगे, यकम मुहर्रमुल हराम का, 10 मुहर्रमुल हराम का और आखिरी मुहर्रमुल हराम का। फिर अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिसने
10 मुहर्रम उल हराम तक मुसलसल रोजे रखे, यानी पहला पूरा अशरा यकम से लेकर 10 तक रोज़ों में गुजारा, अल्लाह उसको 10,000 साल की इबादत का सवाब अता फरमाएगा। और इबादत भी उस आबिद की जिसने दिन में रोज़ा रखा और रात को क़याम करता रहा। इसी तरह अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि तुम में से जो ये चाहे कि मेरा वजूद जहन्नुम के अजाब से महफूज हो जाए, वो मुहर्रम उल हराम में रोज़ों की कसरत करे। फिर इसी तरह अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिसने माह मुहर्रम की शब जुमा को इबादत की, यानी दिन में रोज़ा रखा और रात को इबादत की, वो ऐसे ही है जैसे उसने शब कदर को पा लिया। तो अल्लाह बोलो अर्ज़ ये करना चाह रहा हूँ, पैगाम ये देना चाह रहा हूँ कि हमने इन अयाम को कीमती बनाना है आमाल के ज़रिए, मगर आमाल वो करने हैं जो अल्लाह के महबूब ने बताए हैं, जो अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उम्मत को तलकीन फरमाए हैं। क्यों? ये नया साल शुरू होने जा रहा है, अब वज़ाइफ का चूरन बिकेगा। यकम का ये वजीफा, 2 का ये वजीफा, 3 का ये वजीफा, 4 का ये वजीफा। जब मैंने माह ज़ुल्हज्जा के पहले अशरा के आमाल बताए, तब भी मैं ये बात बार बार दोहराता रहा कि हमने मुतफर्रक वज़ाइफ नहीं करने, हमने मुतफर्रक मुस्तहब आमाल नहीं करने। क्यों? जब आप आमाल करोगे 1 दिन के, 2 दिन के, फिर उनको छोड़ दोगे, उनका असर बद आ करेगा, उनकी रजत पड़ करेगी। मगर वो आमाल जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अता किए हैं, जब हम उन आमाल का एहतमाम करेंगे तो उसके 2 नफ़े होंगे। एक तो सुन्नत का नूर दाखिल होगा और दूसरा हम हर तरह की रजत से और हर तरह के असर बद से भी महफूज होंगे। और तीसरा सबसे बड़ा जो इनाम मिलेगा कि अल्लाह की रज़ा और उसके महबूब की रज़ा हमें हासिल हो जाएगी। तो हमने आमाल वो करने हैं जो अल्लाह के नबी ने अता किए या जिन आमाल के करने का अल्लाह ने हुक्म दिया है। हमने वज़ाइफ नहीं करने, हमने रसाले से मुतासिर नहीं होना, हमने किताबों से मुतासिर नहीं होना, हमने यूट्यूब पे बिकने वाले चूरन से मुतासिर नहीं होना। हमने मुतासिर होना है तो हजूर की तालीमात से मुतासिर होना है। अब हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो नफली अमाल अपनी उम्मत को अता किए हैं, वो हैं रोज़े, वो हैं रोज़े, वो हैं नवाफल, वो हैं तस्बीहा। आज क्योंकि जो मैं कलाम कर रहा हूँ वो रोज़ों की फजीलत पे है, तो अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या बात इरशाद फरमाई है, जिसने मुहर्रम उल हराम के पहले अशरा के रोज़े रखे, यानी यकम से लेकर 10 तक, उसको अल्लाह 10,000 साल की इबादत का सवाब अता फरमाएगा। इसी तरह अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिसने यकम मुहर्रम उल हराम से लेकर 9 मुहर्रम उल हराम तक, यानी 9 रोजे रखे, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको 4 मुरब्बा मील का महल अता फरमाएगा, जिसके 40,000 दरवाजे होंगे। 9 रोज़ों का अजर व सवाब अल्लाह इतना अता फरमाएगा। फिर अगली बात अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐसी इरशाद फरमाई है कि उससे आगे किसी और बात की या और तालीम की ज़रूरत ही नहीं रह जाती, या किसी और तरगीब की ज़रूरत नहीं रह जाती। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया है कि माह रमज़ान मुबारक के बाद सबसे ज़्यादा फजीलत वाले रोज़े माह मुहर्रम के पहले अशरे के हैं। फिर अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि फर्ज नमाजों के बाद सबसे ज्यादा महबूब नमाज अल्लाह को वो है जो माह मुहर्रम अल हराम के पहले अशरा में पढ़ी जाए, यानी वो नवाफल जो माह मुहर्रम अल हराम के पहले अशरा में पढ़े जाएं, वो नवाफल अल्लाह को फर्ज इबादत के बाद सबसे ज्यादा महबूब हैं। तो यूं हमने मुहर्रम अल हराम में रोज़ों का एहतमाम करना है, हमने मुहर्रम अल हराम में इंशाअल्लाह अज़ीज़ नवाफिल का एहतमाम करना है, और हमने मुहर्रम उल हराम में इंशाअल्लाह अज़ीज़ ज़िक्र व फ़िक्र का एहतमाम करना है। अब ये 3 तरह के आमाल हैं। इन 3 तरह के आमाल में पहला अमल क्या है? रोज़े। अगर अल्लाह ने सकत दी है, हिम्मत दी है, जज्बा दिया है, तो इरादा कर लें कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं पहले अशरे के सारे रोज़े रखूँगा, यानी यकम से लेकर 10 मुहर्रम उल हराम तक। और अगर कोई बीमारी है, कोई उज़र है, सकत नहीं है या कोई मसरूफियत है,
تو आप 10 रोजे नहीं रख सकते, तो आप नियत कर लें कि मैं माह जुल्हज्जा का आखिरी रोजा रखूंगा और इंशाअल्लाह अज़ीज़ यकम मुहर्रमुल हराम का रोजा रखूंगा। तो इसके बारे में अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या बात इरशाद फरमाई है कि 1 साल के अल्लाह रोजों का सवाब अता फरमाएगा और 60 साल के गुनाहों का कफारा अल्लाह कबूल फरमा लेगा। या ये इरादा कर ले, और अगर ये नहीं करना तो ये इरादा कर ले कि मैं यकम मुहर्रमुल हराम का रोजा रखूंगा, फिर दरमियान में 10 मुहर्रमुल हराम का रोजा रखूंगा और फिर आखिर पे मैं आखिरी मुहर्रमुल हराम का रोजा रखूंगा। तो यूं ये 3 पैकेज आपके पास है। और चौथा पैकेज आप खुद बना सकते हैं कि पहले अशरे के भी रोजे रखें और बाद में जो 20 दिन रह जाते हैं, 2 अशरे रह जाते हैं, जब जब आसानी हो आपने रोज़ों का एहतमाम करते रहना। तो ये पहला अमल है जो मैंने आज आप तक पहुंचाया है कि हमने 3 अमाल जो अल्लाह के महबूब ने हमें अता किए, उनमें से जो पहला अमल है वो है रोज़ों का एहतमाम करना। अब इन रोज़ों के साथ हमने कौन से अमाल करने, वही 5 अमाल करने जो मैं उम्मत को पिछले 2.5 साल से बता रहा हूँ। 5 वक्त की नमाज हसार के साथ। हसार के मैंने 2 तरीके बताए हैं, एक है हसार नबवी अलैहिस्सलाम और दूसरा है हसार खिज़र अलैहिस्सलाम यानी खिज़री अमल। आप में से जिन लोगों को मालूम है बहुत अच्छी बात है, आप में से जो पहली बार यहाँ तशरीफ़ लेकर आए हैं या सोशल मीडिया पे आज पहली बार मुझे सुन रहे हैं, आप यूट्यूब पे जाएं, लिखें खिज़री अमल डॉक्टर हामिद शाफ़ी, हसार नबवी अलैहिस्सलाम डॉक्टर हामिद शाफ़ी। ये दोनों क्लिप्स हमारे ऑफिशियल चैनल्स पर सामने आ जाएंगे। आप दोनों बयानात को सुनें, समझें, परखें कि कौन सा आसान है, कौन सा मैं कर सकता हूं। जो आपको हसार आसान लगे वो आपने मुंतखब कर लेना है, चाहे खिज़री अमल हो चाहे हसार नबी अलैहिस्सलाम हो। 5 वक्त की नमाज हसार के साथ, यानी खिज़री अमल का हसार करेंगे, जो खिज़री अमल को सिलेक्ट करेंगे, मुंतखब करेंगे, और हसार नबी अलैहिस्सलाम करेंगे, जो हसार नबी अलैहिस्सलाम को सिलेक्ट करेंगे। हर नमाज के बाद यानी 5 वक्त की नमाज के बाद हसार, उसके बाद आपने दुरूद पाक पढ़ना है। मैं आपको मुहर्रमुल हराम में ये तलकीन करूंगा कि आप नए साल की इब्तिदा दुरूद अहले बैत से करें, दुरूद अहले बैत से करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अब यहाँ पे मैं वजाहत कर दूँ, दुनिया भर से जो लोग हमारे साथ जुड़े हैं, जो मुख्तलिफ सीगे दुरूद पाक के पढ़ रहे हैं, जिन्होंने ज़कात भी दी है और लाखों की तादाद में उन्होंने उस सीगे को पढ़ा है, उनसे मैं मुखातिब नहीं हूँ। वो जो सीगा पढ़ रहे हैं या जोन सा भी दुरूद पाक पढ़ रहे हैं, वो अपना दुरूद पाक जारी रखेंगे, वो जंप ओवर नहीं करेंगे, स्विच ओवर नहीं करेंगे, वो छोड़ के ये नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि हमें तासीर चाहिए। अगर हम अमलियात के मुसाफिर हैं तब भी हमें तासीर चाहिए, अगर हम इलाज मुआलजा कर रहे हैं तब भी हमें तासीर चाहिए, इसी तरह कोई आमिल है तो उसे भी तासीर चाहिए, इसी तरह कोई सालिक है तो उसे भी तासीर चाहिए। जब हम बार बार सीगा बदलते हैं, अजर सवाब तो मिलता जाता है मगर तासीर नहीं मिलती। यूं दुनिया के मसाइल हम हल नहीं कर सकते, तो जब हम अपने मसाइल हल नहीं कर सकते फिर दूसरों के मसाइल हल कैसे करेंगे। तो इसलिए वो तमाम हजरात जो पहले सीगा कोई पढ़ रहे हैं वो अपना सीगा जारी रखेंगे। आप में से जो लोग आज पहली बार आए हैं या सोशल मीडिया पे पहली बार सुन रहे हैं, उनसे मैं मुखातिब हूँ कि मुहर्रमुल हराम में आप दुरूद अहले बैत का एहतमाम करें। 5 वक्त की नमाज हसार के साथ, सारा दिन दुरूद अहले बैत, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। दुरूद इब्राहिम जब पढ़ते हैं तो ये उसी का अव्वल हिस्सा है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद, इसको दुरूद अहले बैत कहते हैं। इसके साथ आपने इस्तग़फ़ार को जोड़ लेना है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद अस्तग़फ़िरुल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद अस्तग़फ़िरुल्लाह। सारा दिन दुरूद पाक पढ़ेंगे। रात सोने से पहले 100 बार सय्यदुल इस्तग़फ़ार, अस्तग़फ़िरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह, सिर्फ 100 बार। 2 इसके साथ शराइत हैं, रिज़्क़ हलाल कमाओ और खाओ और अपनी आँखों की हिफाजत करो। इन 5 आमाल की तासीर को पाने के लिए अल्लाह ने जो दिया है, थोड़ा बहुत अल्लाह की राह में आपने खर्च करते रहना है, यानी सदका खैरात करते रहना है। माह मुहर्रमुल हराम में सदका खैरात करेंगे तो क्या मिलेगा, इसके ऊपर अलग इंशाल्लाह बयानात होंगे आने वाले दिनों में, तो आपका ईमान भी बनेगा, आपका जज्बा भी बढ़ेगा। तो आपने इन 5 आमाल के साथ सदका खैरात करते रहना है ताकि अफातो बल्लियात से हम महफूज रहें, दिन हो या रात हो।
ما तयस्सर मिनल कुरान, जितनी आसानी है कुरान में कुछ ना कुछ आपने पढ़ते रहना है, यानी कुरान की तिलावत करते रहना है। ये कुल पैकेज है जो गैर मुहर्रम में भी, यानी गैर मुहर्रमुल हराम में भी हमने यही 5 अमाल करने हैं और मुहर्रमुल हराम में भी हमने यही 5 अमाल करने हैं। सिर्फ जो मैंने ताकीद की है वो 2 अमाल की है, एक रोज़ों का एहतमाम और दूसरा दरूदे अहले बैत। अगर आप परेशान हैं, जिस तरह मैंने कहा कि रिश्तों का मसला है, तो यही 5 अमाल आपने रिश्तों का मसला अपने जहन में रखकर, मकसद जहन में रखकर 5 अमाल करने, साथ रोज़ों का एहतमाम करना है। रिस्क का मसला है तो उस मसले को जहन में रखकर, जादू का मसला है, रज्जत का मसला है, औलाद की नाफरमानी का मसला है, या कर्ज में आप जकड़े हुए हैं, कर्ज का मसला है, या आपका कोई कानूनी मसला चल रहा है, थाना कचहरी चल रहा है, या कोई दुश्मनी चल रही है, यानी किसी तरह की भी कोई परेशानी है, अंदरूनी है या बैरूनी है, घर के मसाइल हैं या बाहर के मसाइल हैं, उन तमाम मसाइल को आपने जहन में रखकर ये 5 अमाल करने हैं। साथ आपने रोज़ों का एहतमाम करना है। इन अमाल के ज़रिए आपने बाबे रहमत पर दस्तक देनी है। बड़ी अहम बात है, बात को ख़त्म कर रहा हूँ, तवज्जो के साथ सुने और समझे मैं आपको क्या कहना चाह रहा हूँ। इन आमाल के ज़रिए हमने बाबे रहमत पर दस्तक देनी है। मांगना दुआओं के ज़रिए है, मांगना दुआओं के ज़रिए है, अल्लाह से मुनाजात करनी है, राज़ो न्याज करनी है, फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद दुआएं करें, नफल नमाज़ों के बाद दुआएं करें। इसी तरह ये अमाल जो मैंने बताए हैं, दुरूद पाक पढ़ के अल्लाह से मांगें, सदका खैरात करके अल्लाह से मांगें, कुरान की तिलावत करके अल्लाह से मांगें, इस्तग़फ़ार करके अल्लाह से मांगें, रिज़्क़ हलाल कमा के अल्लाह से मांगें, आँखों की हिफाजत करके अल्लाह से मांगें। जितने भी अमाल मैंने बताए हैं और ये जितने भी अमाल करने की अल्लाह मुझे आपको तौफीक देता है, इन तमाम अमाल के बाद दुआओं का एहतमाम करना है, दुआओं का एहतमाम करना है। हमारे ऊपर रब की ऐसी फटकार पड़ती है कि जो लोग वज़ाइफ की तरफ चल पड़ते हैं वो दुआओं से महरूम हो जाते हैं, दुआओं से महरूम हो जाते हैं। अब वो दरवाजे पे यानी बाबे रहमत पे वजीफे पढ़ पढ़ के दस्तक दिए जा रहे हैं, दस्तक दिए जा रहे हैं। उधर रब फरमा रहा है, मांग बंदे क्या मांगता है, मांग नहीं रहे, बस वजीफे पढ़े जा रहे, वजीफे पढ़े जा रहे, मांग नहीं रहे। तो मैंने क्या बात आपको समझाई है, ये आपकी तरबियत करने की कोशिश की है कि ये औरादो वज़ाइफ या ये आमाल एक दस्तक देने का अंदाज है, बाबे रहमत पे दस्तक देने का अंदाज है। अब आपने आमाल किए अल्लाह की तौफीक से, रोज़े रखे, खिजरी अमल पढ़ा, नमाजों का एहतमाम किया, दुरूद पाक पढ़ा, इस्तग़फ़ार किया, सदका खैरात किया, कुरान की तिलावत की, या दीगर आमाल अल्लाह ने तौफीक दी वो किए। अब बाबे रहमत पे दस्तक दी जा रही है, अब बाबे रहमत खुल गया, भाई मांगना भी तो है। तो अब अल्लाह से मांगना आपका काम है, हमारा काम सिर्फ बताना है। तो मैंने क्या कहा कि मेरा तजुर्बा और मुशाहदा ये है, मेरे पास आने वाले लोग होते ही ऐसे हैं जो औरादो वज़ाइफ करना शुरू कर देते हैं, वो दुआओं से महरूम हो जाते, सिर्फ वो दस्तक दिए जाते हैं, रो रो के अल्लाह से मांगते नहीं है। अब दस्तक दे दी, दरवाज़ा खुल गया, अब झोली फैलाओ कि मैं इस काम के लिए आया हूँ। इसलिए मैंने कहा है कि जो जो आपके मसाइल हैं, घरेलू मसाइल हैं, औलाद के मसाइल हैं, बीवी के मसाइल हैं, घर में लड़ाई झगड़े हैं, कर्ज है, बीमारी है, जादू है, रज्जत है, किसी भी तरह की नेगेटिव एनर्जी है, या आपकी जायज़ दुनिया की ख्वाहिशात है। इसी तरह वो लोग जो आखिरत के मुसाफिर बनना चाहते हैं, रूहानियत के मुसाफिर बनना चाहते हैं, सालिक बनना चाहते हैं, ठीक है, अल्लाह का कुर्ब और मार्फत चाहते हैं, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की गुलामी चाहते हैं, वो अपने मकासद को जहन में रख के ये आमाल करके फिर मुहर्रमुल हराम में अल्लाह से अल्लाह ही को मांग ले, और दुनिया वाले अल्लाह से दुनिया मांग ले। तो मांगना भी आपने है। कहना ये चाह रहा हूँ, समझाना ये चाह रहा हूँ कि सिर्फ हमने आमाल पे जोर नहीं डालना, आमाल करके अल्लाह से मांगने पे जोर डालना है। क्यों? हम मांगने के लिए अपने आप को तैयार कर रहे हैं, यकसू कर रहे हैं, रब के दरवाजे पे दस्तक दे रहे हैं, बाबे रहमत को खटखटा रहे हैं। अब दरवाज़ा खुलता है तो मांगना हमारा काम है। ये नहीं है कि ये आमाल करके मुसल्ला जब उठाया, अब तू कौन तो मैं कौन, अल्लाह चाहेगा तो दे देगा, अल्लाह नहीं चाहेगा तो अल्लाह नहीं देगा। भाई ये तो कोई बात ना हुई।
آپ تو بے نیاز مان رہے ہو. آپ نے بے نیاز ہو کے رب کی بارگاہ میں حاضر نہیں ہونا، محتاج بن کے رب کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے، خواہش مند بن کے، ضرورت مند بن کے رب کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے. اس سے بڑا کوئی بے نیاز نہیں ہے. جو اس کے سامنے بے نیاز بنتا ہے وہ اس کو ٹنگتا نہیں، ٹنگ کے رکھ دیتا. آج اللہ آپ میری بات کی تحقیق کرو کہ جو لوگ بھی اوراد و وظائف کرنے والے ہوں گے انہیں مناجات کی توفیق نہیں ملتی، انہیں دعاؤں کی توفیق نہیں ملتی، اور عمومی طور پہ وہ درود پاک پڑھنے سے اور استغفار کرنے سے بھی محروم ہو جاتے. اس لیے جو میں نے پیکج دیا ہے اس پیکج کے اندر رہنا ہے، اور پہلا عمل جو اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کو عطا کیا ہے وہ آپ نے اس پیکج میں شامل کر لینا. اور وہ عمل کیا ہے؟ روزوں کا اہتمام. اللہ رب العزت ان تمام اعمال کے اوپر مجھے بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دنیا بھر میں وہ لوگ جو شافیہ سوشل میڈیا کے ساتھ جڑے ہیں ان کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان تمام اعمال کی جو میں نے بتائے ہیں ان کی ہرگز کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، محض اللہ سے مانگنے کی ضرورت ہے کہ اللہ آپ کو، مجھ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. دنیا بھر میں وہ لوگ جو پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور عطا فرمائے، جو دکھی ہیں اللہ ان کے دکھ دور عطا فرمائے، جو سکھی ہیں اللہ ان کے سکھ میں برکتیں عطا فرمائے. وہ تمام حضرات جن کو اللہ رب العزت نے اسودہ زندگی دی ہے، نعمتوں سے سرفراز فرمایا، اللہ مزید برکتیں نازل فرمائے، ان کی نسلوں کو ہٹانا نصیب ہو. دنیا بھر سے آپ سمیت وہ لوگ جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، اللہ ہماری التجاؤں کو، ہمارے ٹوٹے پھوٹے الفاظ کو ان کے حق میں قبول و منظور فرمائے، اور ان کی مقبول دعاؤں کو ہمارے حق میں قبول و منظور فرمائے. دنیا بھر میں وہ لوگ جو بیمار ہیں، روحانی بیمار ہیں یا بدنی بیمار ہیں، گھروں میں ہیں یا اسپتالوں میں ہیں، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، مرد ہیں، عورتیں ہیں، شہری ہیں یا دیہاتی ہیں، اللہ سب کو صحت والی، سلامتی والی، خیر والی، برکت والی حیاتی عطا فرمائے. اللہ سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. دنیا بھر سے وہ لوگ جو شافیہ روحانی سینٹر پہ آتے ہیں، خانقاہ دارالشفا میں آتے ہیں، یا سلسلہ علیہ قادریہ شافیہ میں مرید ہیں، یا شافیہ سوشل میڈیا کے متعلقین ہیں، محبین ہیں، مخلصین ہیں، اللہ سب کی جان کی، مال کی، اولاد کی، ایمان کی، عزت کی حفاظت فرمائے. دنیا بھر سے وہ لوگ جو ہمارے سے عقیدت رکھتے ہیں، محبت کرتے ہیں، سلسلہ علیہ قادریہ شافیہ کے پیغام کو عام کر رہے ہیں، یا اپنے مقام پہ رہتے ہوئے دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے ہیں، یا شافی کی صدا کو گھر گھر پہنچا رہے ہیں، یا خانقاہ کی مالی بدنی وقتی خدمت کرتے ہیں، اللہ ان کو ہر طرح کے شر سے، مرض سے، قرض سے، ذلت سے، علت سے، قلت سے محفوظ فرمائے. جو ہم نے مانگا اللہ وہ بھی عطا فرمائے، اور جو ہم مانگنا چاہتے تھے یا ہماری ضرورتیں ہیں اللہ ہم سب کو بن مانگے عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. نحمده ونصلی علی رسولہ الکریم. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد پاک ہے کہ جنت اللہ رب العزت سے 5 لوگوں کو طلب کرتی ہے. صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ وہ 5 کون سے خوش نصیب لوگ ہیں جن کو جنت اللہ سے طلب کرتی ہے، جبکہ ہر اہل ایمان اللہ سے جنت طلب کرتا ہے. تو اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا پہلا وہ شخص ہے جس کو جنت اللہ سے طلب کرتی ہے، وہ ہے جو بھوکے کو کھانا کھلاتا ہے، پیاسے کو پانی پلاتا ہے. دوسرا وہ شخص ہے جس کو جنت اللہ سے طلب کرتی ہے جو ننگے کو یعنی بے لباس کو لباس خرید کر دیتا ہے، کپڑے پہناتا ہے. تیسرا وہ شخص ہے جس کو جنت اللہ سے طلب کرتی ہے جو لگائی بجھائی سے، غیبت سے، چغلی سے اپنے آپ کو بچاتا ہے، یعنی اس برے فعل سے اجتناب کرتا ہے. چوتھا وہ شخص ہے جسے جنت اللہ سے طلب کرتی ہے جو کثرت سے قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کرتا ہے. اور پانچواں وہ شخص ہے جس کو جنت اللہ سے طلب کرتی ہے جو کثرت سے مجھ پر درود و سلام پڑھتا ہے، یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ رحمت میں کثرت سے درود و سلام کا ہدیہ پیش کرتا ہے. تو اللہ بولو یہ 5 خوش نصیب لوگ ہیں، یہ 5 خوش نصیب اہل ایمان ہیں جن کو جنت اللہ سے طلب کرتی ہے.
جس طرح صحابہ نے بارگاہ رحمت میں عرض کی کہ یا رسول اللہ، ہر ایمان والا جنت کا طالب ہے کہ میں جنت میں چلا جاؤں، تو اللہ والو خوش نصیبی کا عالم کیا ہے کہ جنت ان 5 لوگوں کو اللہ سے طلب کر رہی ہے کہ یا اللہ یہ 5 لوگ مجھے دے دے۔ عرض یہ کرنا چاہ رہا ہوں، پیغام یہ دینا چاہ رہا ہوں کہ اللہ والو اگر دنیا میں کسی کو جنتی دیکھنا ہے تو جو کثرت سے درود پاک پڑھتا ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دی ہوئی بشارت کے مطابق وہ جنتی ہے۔ جو کثرت سے قرآن کی تلاوت کرتا ہے، اگر دنیا میں کسی جنتی کو دیکھنا ہے تو اس کو دیکھ لو۔ اسی طرح جو چغلی سے، لگائی بجائی سے، غیبت سے اپنے آپ کو محفوظ رکھتا ہے، اجتناب کرتا ہے، اگر جنتی کو دیکھنا ہے تو آپ کے معاشرے میں، آپ کے عزیز و اقارب میں، آپ کے حلقہ احباب میں ایسا کوئی بندہ ہے تو اس کو دیکھ لو۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان علی شان کے مطابق وہ جنتی ہے۔ اسی طرح کوئی شخص بھوکے کو کھلاتا ہے، پیاسے کو پلاتا ہے، جنتی دیکھنا چاہتے ہو تو یہ جنتی ہے۔ اسی طرح کوئی کسی ننگے کو یا بے لباس کو لباس لے کر دیتا ہے، کسی کا ستر ڈھانپتا ہے، اگر آپ جنتی دیکھنا چاہتے ہو تو وہ جنتی ہے۔ اور اسی طرح اگر آپ اس دنیا میں جنتی بن کر زندگی گزارنا چاہتے ہو تو ان 5 اعمال کو شروع کر لو، اور اگر یہ حدیث پاک سننے سے پہلے ہی آپ یہ 5 مبارک اعمال کر رہے ہو کسی بھی درجے پہ تو آپ کو بہت مبارک ہو، اللہ آپ کو استقامت عطا فرمائے۔ ان 5 اعمال میں ہر آنے والے لمحے میں اللہ سے توفیق مانگتے جاؤ اور بڑھتے جاؤ، بڑھتے جاؤ، بڑھتے جاؤ۔ کیوں؟ صدقہ اور خیرات کی کوئی حد نہیں ہے، جہاں تک جا سکتے ہو، جتنی جنت کما سکتے ہو آپ کما سکتے ہیں۔ اسی طرح غربا ہیں، مساکین ہیں، یا وہ لوگ جو بے لباس ہیں، جو لباس خرید کر نہیں پہن سکتے، آپ ان کا ستر ڈھانپتے ہو تو یہ ایسی نیکی ہے جتنی چاہو تم کر سکتے ہو۔ جتنی تمہارے اندر سکت ہے، ہمت ہے، آپ جنت کما سکتے ہو۔ اسی طرح خاموش رہ کے، الگ تھلگ رہ کے، اپنے آپ کو غیبت اور چغلی سے جتنا بچا سکتے ہو، ایمان بھی ہے، وقت بھی ہے، مہلت بھی ہے، جتنی جنت کمانی ہے کما سکتے ہو۔ اسی طرح قرآن مجید، فرقان حمید کی تلاوت دن رات کر کے، کثرت کے ساتھ، جتنی کثرت سے تلاوت کر کے اللہ کا قرب، اللہ کی معرفت اور جنت پانا چاہتے ہو یا کمانا چاہتے ہو، آپ کے پاس سنہری موقع ہے، آپ جنت کما سکتے ہو۔ اسی طرح درود و سلام پڑھ کر حضور کا قرب، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی اور اللہ کی رضا کو پانا چاہتے ہو تو آپ کے پاس موقع ہے، آپ اس موقع سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ عرض یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ اللہ والو یہ وہ اعمال ہیں جن کے کرنے سے دنیا میں ہی جنت کی بشارت مل جاتی ہے۔ جو بھوکے کو کھانا کھلائے گا، پیاسے کو پانی پلائے گا، جو بے لباس ہے اس کو لباس لے کر دے گا، غیبت اور چغلی سے اپنے آپ کو محفوظ رکھے گا، کثرت سے قرآن مجید، فرقان حمید کی تلاوت کرے گا، اور اس کے بعد کثرت سے درود و سلام کا گلدستہ بارگاہ رسالت میں پیش کرے گا، اللہ والو اللہ اس کی یہ دنیا بھی جنت بنا دے گا اور آخرت میں جنت الفردوس عطا فرما دے گا۔ اللہ اس کو اس دنیا میں اپنے محبوب کی غلامی عطا فرما دے گا، میدان معاشر میں اپنے محبوب کی شفاعت عطا فرمائے گا، اور جنت میں اپنے محبوب کی رفاقت عطا فرمائے گا۔ اگر یہ تمام انعامات آپ پانا چاہتے ہیں، ان تمام خرافات اور بدعات کو جن کو آپ نے اختیار کر رکھا ہے شعوری طور پہ یا لا شعوری طور پہ، ان سے سچی اور سچی توبہ کر کے ان 5 اعمال کی طرف آ جاؤ، جن 5 اعمال کو کرنے کا اللہ کے محبوب نے حکم دیا ہے، یا اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان 5 اعمال کو کرنے پہ بشارتیں عطا فرمائی ہیں۔ اب آپ توجہ رکھیے گا کہ وہ 5 اعمال جو سلسلہ عالیہ قادریہ شافیہ کے بنیادی اعمال ہیں، جو شافیہ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم سے ہم کم و بیش 2.25 سال سے امت کو بتا رہے ہیں کہ اس دور میں وظائف سے نفع ہونے والا تقریباً نہیں ہے۔
اس دور میں اوراد و وظائف سے، عملیات سے، طویل دھاگے سے نفع ہونے والا تقریباً نہیں ہے، ہو رہا ہے لیکن نہ ہونے کے برابر، اور اگر نفع ہوتا بھی ہے تو اس کے ساتھ کڑی شرائط ہے۔ جب تک آپ کو شرائط کا علم نہیں ہوگا، پھر شرائط پہ پورا نہیں اترو گے، جو اعمال کرنے کا طریقہ ہے، جو پروٹوکول ہے، وہ پورا نہیں کرو گے، تمہیں آج کے دور میں نفع کم اور نقصان زیادہ ہوگا۔ ہم نے یہ بات دن رات محنت کر کے امت کو سمجھائی ہے، اور الحمدللہ 2-2.5 سالوں میں لاکھوں نہیں کروڑوں لوگ اس کرب سے، اس مصیبت سے، اس آزمائش سے، اس موت کے کنویں سے نکلے ہیں، اور لاکھوں گھروں میں خوشیاں دوبارہ لوٹ کر آئی ہیں۔ تو جو 5 اعمال میں پچھلے 2.25 سال سے کم و پیش بتا رہا ہوں، وہ 5 اعمال کون سے ہیں؟ کہ آپ نے 5 وقت کی نماز پڑھنی ہے حصار کے ساتھ۔ یہی بتاتا ہوں کہ 5 وقت کی نماز پڑھنی ہے حصار کے ساتھ۔ بڑی توجہ رکھنی ہے، یہ بات کو میں نے کسی اور بات کے ساتھ نتھی کرنا ہے تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ جو 5 اعمال میں بتاتا ہوں ان 5 اعمال کی شان کیا ہے۔ جب آپ ان 5 اعمال کی طرف آ جاؤ گے، اللہ والو آپ کی بگڑی بن جائے گی۔ جس طرح میں نے عرض کیا کہ قلیل عرصہ میں لاکھوں گھروں میں خوشیاں لوٹ کر آئی ہیں، لاکھوں لوگوں کی بگڑی بنی ہے، لاکھوں لوگ جو موت کے کنویں میں اترے تھے، جنہیں اپنی منزل کا کوئی عطا پتہ نہیں تھا، الحمدللہ یہ 5 اعمال کر کے وہ بھی اپنی منزل کو پا گئے۔ تو آپ ابھی تک کیوں سوچ رہے؟ آپ نے ابھی تک بدعات کو اور خرافات کو گلے کے ساتھ کیوں لگایا ہے؟ آپ نے ابھی تک جاہلین کو اور پیشہ ور عاملین کو بائے بائے کیوں نہیں کہا؟ آپ ان کی جان کیوں نہیں چھوڑے؟ اگر وہ آپ کی جان نہیں چھوڑے تو لبلو آپ 5 اعمال کی طرف آ جاؤ۔ جب 5 اعمال کی طرف آ جاؤ گے تو عاملین سے بھی جان چھوٹ جائے گی، جاہلین سے بھی جان چھوٹ جائے گی، وظائف سے بھی جان چھوٹ جائے گی۔ اور وہ 5 اعمال کون سے ہیں؟ پہلا عمل 5 وقت کی نماز حصار کے ساتھ۔ آپ کو معلوم ہے کہ میں نے 2 طریقے حصار کے بتائے ہیں، ایک ہے خضری عمل کا حصار اور دوسرا کیا ہے؟ حصار نبوی علیہ السلام۔ آپ میں سے جو لوگ آج پہلی بار تشریف لے کر آئے ہیں یا سوشل میڈیا پہ آج پہلی بار سن رہے ہیں، انہیں معلوم نہیں ہے کہ حصار کیا ہے، خضری عمل کیا ہے اور حصار نبوی علیہ السلام کیا ہے۔ آپ یوٹیوب پہ جائیں، لکھیں خضری عمل ڈاکٹر حامد شافی، حصار نبوی علیہ السلام ڈاکٹر حامد شافی، یہ دونوں حصار آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ ہمارے جو ڈیجیٹل آفیشل چینلز ہیں وہ سامنے آئیں گے۔ آپ خضری عمل کا بھی ایک کلپ سن لیں اور حصار نبوی علیہ السلام کا بھی ایک کلپ سن لیں، دونوں میں آپ کو معلوم ہو جائے گا کیا پڑھا جاتا ہے، اپنا بدنی حصار کیسے کرتے ہیں اور روحانی حصار کیسے کرتے ہیں۔ ان دونوں طریقوں میں سے جو طریقہ آپ کو آسان لگے، آپ سمجھیں کہ یہ میرے لیے موضوع ہے اور میں مستقل بنیادوں پہ یہ عمل کر سکتا ہوں۔ خضری عمل پڑھنا چاہتے ہیں تو خضری عمل کی طرف چلے جائیں، حصار نبوی پڑھنا چاہتے ہیں تو حصار نبوی پڑھنا شروع کر دیں۔ 5 وقت کی نماز حصار کے ساتھ، 2 حصار ہیں، ان 2 میں سے کسی ایک کا انتخاب آپ نے کرنا ہے۔ 5 وقت کی نماز حصار کے ساتھ، سارا دن کملی والے پہ درود پڑھو۔ کیا یہ کہتا ہوں کہ کملی والے پہ درود پڑھو، اور یہ بھی کہتا ہوں کہ جون سا سیگا مرضی پڑھو، کوئی حکم نہیں ہے، کوئی دھونس نہیں ہے، کوئی زبردستی نہیں ہے۔ جس سیگے کی طرف آپ کی رغبت ہے یا جو آپ سمجھتے ہو کہ میں پڑھ سکتا ہوں آسانی کے ساتھ، چاہے وہ درود ابراہیم ہے تو چاہے وہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ میں نے کون سا سیگا پڑھنا ہے۔ صرف مشورہ یہ دیتا ہوں، حکم نہیں، مشورہ یہ دیتا ہوں روحانیت کی روح سے، یہ عملیات کے علم کی روح سے، کہ جو سیگا آپ نے منتخب کر لیا پھر آپ نے وہی سیگا لے کر چلنا ہے۔ یہ نہیں آپ نے کرنا کہ کبھی کوئی سیگا پڑھیں گے، کبھی کوئی سیگا پڑھیں گے۔ شرعاً یہ ممنوع نہیں ہے، شرعاً یہ بالکل جائز ہے، کبھی آپ کوئی سیگا پڑھیں، کبھی آپ کوئی سیگا پڑھیں، کیونکہ ہمارا فوکس یا ہماری توجہ آپ کی روحانیت کی طرف ہوتی ہے، یا وہ لوگ جو بیمار ہیں عملیات کی طرف ہوتی ہے۔ تو روحانیت اور عملیات میں ہمیں تاثیر چاہیے ہوتی ہے۔ تو جب آپ کبھی کوئی سیگا پڑھیں گے، کبھی کوئی سیگا پڑھیں گے، تو کسی بھی سیگے کی آپ کے پاس انرجی نہیں ہوگی، تاثیر نہیں ہوگی، نہ آپ کو روحانیت ملے گی اور نہ آپ کی کسی بیماری کا علاج ہوگا، یعنی نہ کوئی آپ کا مسئلہ حل ہوگا۔ شرعاً آپ کو ثواب ملتا جائے گا،
ثواب ملتا جائے گا۔ اس لیے یہ مشورہ دیتا ہوں کہ اگر آپ نے روحانیت میں آگے بڑھنا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ میرے حجابات ہٹ جائے، مجھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا قرب نصیب ہو جائے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی نصیب ہو جائے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حضوری نصیب ہو جائے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی میرے اوپر نگاہ خاص ہو جائے، تو پھر ایک ہی سیغے کا آپ کو انتخاب کرنا ہوگا۔ اسی طرح اگر آپ کسی بیماری کا علاج کرنے کے لیے آپ کسی روحانی مسئلے کا حل ڈھونڈ رہے ہیں، اس کے حل کے لیے آپ کو درود پاک پڑھنا چاہتے ہیں، تو تب بھی آپ کو ایک ہی طرح کی انرجی چاہیے۔ مختلف انرجیز جو ہے وہ نفع کی بجائے عملیات کی دنیا میں نقصان دیں گے۔ شریعت کا مسئلہ میں واضح کر چکا ہوں کہ شریعت میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، شریعت کے مطابق صیغہ بدلنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ آپ جون سا چاہیں سیگا پڑھ سکتے ہیں اور جب چاہیں آپ بدل سکتے ہیں، لیکن کیونکہ ہمارے ساتھ جو لوگ جڑے ہوئے ہیں وہ عملیات کے مسافر ہیں یا مریض ہیں یا روحانیت کے مسافر، اور یہ پلیٹ فارم بھی شافیہ سوشل میڈیا یا خانقاہ دارالشفا روحانیت اور عملیات کے اوپر ہی محنت کر رہا ہے۔ تو آپ نے 5 وقت کی نماز حصار کے ساتھ درود پاک دن رات، اور رات سونے سے پہلے 100 بار سید الاستغفار استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ 100 بار۔ ان 3 اعمال کے ساتھ 2 شرائط ہیں کہ رزق حلال کماؤ اور کھاؤ اور اپنی آنکھوں کی حفاظت کرو۔ ان 5 اعمال کی تاثیر کو پانے کے لیے میں کیا کہتا ہوں کہ جو اللہ نے دیا ہے اس میں کچھ نہ کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے رہیں، یعنی صدقہ خیرات کرتے رہیں۔ پھر اگلی بات میں کیا آپ کو سکھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ دن یا رات میں ما تیسر من القرآن، جتنی آسانی ہے قرآن میں کچھ نہ کچھ تلاوت کرتے رہیں، یعنی پڑھتے رہیں۔ اب اللہ یہ 5 اعمال کا پیکج ہے جو ہم امت کو پچھلے 2.25 سال سے دینے کی کوشش کر رہے ہیں، اور لوگ الحمدللہ اس پہ عمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب یہ جو 5 اعمال کا پیکج ہے اور اس کے ساتھ اضافی کیا ہے؟ صدقہ اور خیرات اور قرآن کی تلاوت۔ اب اس پیکج کو آپ سامنے رکھیں، اور جو 5 کام اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کرنے کی ترغیب دی ہے، یا وہ لوگ جو 5 کام کرتے ہیں اور جنت اللہ سے ان کو طلب کرتی ہے، کیا وہ 5 کے 5 کام اس پیکج میں ہیں کہ نہیں؟ اس پیکج میں ہیں کہ نہیں؟ قرآن کی تلاوت میں آپ کو کہتا ہوں، درود و سلام میں آپ کو کہتا ہوں، 2 شرائط جو ہم لگاتے ہیں، ان شرائط میں سے پہلی شرط کیا ہے کہ آنکھوں کی حفاظت۔ اب اللہ آنکھوں کی حفاظت سمندر کو کوزے میں بند کرنے والی بات ہے، یعنی اس میں وضاحت نہیں ہے۔ جب آپ کی آنکھیں بند ہو گئیں، کسی کا عیب دیکھو گے نہیں تو بولو گے نہیں، جب بولو گے نہیں تو سنو گے نہیں، تو جب آنکھیں بند ہو گئی تو یہ 2 سوراخ خود ہی بند ہو جائیں گے، یہ سوراخ بھی خود ہی بند ہو جائے گا۔ جب آپ کسی کا عیب دیکھو گے نہیں تو ظاہر ہے آپ بولو گے نہیں، جب آپ بولو گے نہیں تو کسی کی سنو گے نہیں، تو یوں آپ غیبت سے بھی بچ جاؤ گے۔ اب آپ کو معلوم ہو گیا کہ ہم جو 2 شرائط اعمال کے ساتھ لگاتے ہیں، ان کے اندر کتنی گہرائی ہے، ان کے اندر کتنی گہرائی ہے۔ دکھنے میں یہ ایک عمل لگ رہا ہے، یا دکھنے میں یہ ایک شرط لگ رہی ہے کہ آنکھوں کی حفاظت۔ اللہ بولو اگر آنکھیں پاک ہو گئیں تو کان محفوظ ہو گئے، آنکھیں پاک ہو گئیں تو زبان محفوظ ہو گئی، آنکھیں پاک ہو گئیں تو دل پاک ہو گیا۔ کہنے کو یا دکھنے کو یہ ایک بات ہے، مگر اس کے اندر پورا روحانیت کا ایک نظام ہے، اس کے اندر پورا ایک حفاظت کا نظام ہے۔ جب آپ کسی کی برائی دیکھیں گے نہیں، ظاہر ہے آپ اس کے اوپر کوئی کومنٹ نہیں کریں گے، تبصرہ نہیں کریں گے، بولیں گے نہیں، تو جب بولیں گے نہیں تو آپ غیبت سے محفوظ ہو جائیں گے، لگائی بجائی سے محفوظ ہو جائیں گے۔ جب آپ کسی کے سامنے کسی کی برائی کریں گے نہیں تو دوسرا بھی کوئی ایسی بات نہیں کہے گا جو چغلی یا غیبت کے زمرے میں آتی ہو، تو یوں آپ سننے سے بھی محفوظ ہو جائیں گے۔ جب آپ کرنے سے بھی محفوظ ہو گئے، یعنی آپ کی زبان محفوظ ہو گئی، سننے سے بھی محفوظ ہو گئے، تو آپ ظلمت سے محفوظ ہو جائیں گے۔ جب ظلمت سے محفوظ ہو جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کا دل روشن ہو جائے گا۔ تو اللہ بولو یہ جو خاموشی ہے یا آنکھوں کی حفاظت ہے، اس کے اندر روحانیت ہے، اس کے اندر روحانیت ہے۔ اور اگلی شرط جو ہم لگاتے ہیں کہ رزق حلال کماؤ اور رزق حلال
کھاؤ۔ جب رزق حلال کماؤ گے اور رزق حلال کھاؤ گے تو پھر حلال ہی کے کام کرو گے۔ جب رزق حرام گھروں میں آئے گا تو کام حلال کے ہونے والے نہیں ہیں، کام حرام کے ہی ہو کر رہیں گے، کام حرام کے ہی ہو کر رہیں گے۔ پھر کیا کہتا ہوں کہ ان 5 اعمال کے ساتھ جو اللہ نے دیا ہے آپ نے اس میں کچھ نہ کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے رہنا ہے۔ کیا کہتا ہوں کہ صدقہ خیرات۔ جب صدقہ خیرات کرو گے تو جو اس کے مصارف ہیں وہ کیا ہیں کہ جو بھوکا ہے اس کو کھانا کھلا دو، جو پیاسا ہے اس کو پانی پلا دو، جس کی جو ضرورت ہے اس کی وہ ضرورت پوری کر دو، جس کے پاس لباس نہیں ہے اس کو لباس لے کر دے دو۔ تو آج الحمدللہ آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی کہ یہ جو 5 اعمال ہیں ان کے اندر سب کچھ ہے الحمدللہ۔ جب میں نے یہ 5 اعمال امت کو بتانا شروع کیے تو میں نے ایک اعلان کیا تھا کہ دنیا بھر میں جو لوگ مجھے سنتے ہیں، الحمدللہ لاکھوں لوگ سنتے ہیں، 176 ممالک میں شافیہ سوشل میڈیا کو سنا جاتا ہے۔ تو میں نے کیا کہا تھا کہ کوئی کسی بھی مسلک کا عالم دین ہو، عوام الناس کی بات نہیں ہے، اہل علم کی بات کر رہا ہوں، کسی بھی مسلک کا اہل علم ہو یعنی عالم دین ہو، چاہے اس کا مسلک تشیع ہے یا اہل تشیع میں سے ہے، اہل حدیث ہے، وہابی ہیں، دیوبند حضرات ہیں، یا اہل سنت بریلوی مسلک سے تعلق رکھنے والے علماء ہیں،